बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और मैं आज आपके सामने एक इंतहाई अहम मौजू पर कुछ अपने ख्यालात जो है वो पेश करूंगा, और वो है कि अभी 2 दिन पहले जो हमारे वज़ीर आज़म हैं उन्होंने पाकिस्तान में 10% के हिसाब से सुपर टैक्स जो है उसके नफाज का ऐलान किया है और कहा है कि उससे 13 जो बड़ी बड़ी लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं उन पर वो टैक्स लगेगा, और बुनियादी इसका मकसद जो IMF के टारगेट्स हैं उनको पूरा करना है। तो मैं आज आपको ये बताऊंगा कि क्या सुपर टैक्स होना चाहिए या वेल्थ टैक्स होना चाहिए। असल में देखें कि देखना ये होता है किसी अमीर आदमी या बहुत ज़्यादा जो बड़ा सरमायाकार है उसकी दौलत को आप उस वक़्त टच कर सकते हैं जब आप उसकी नेट एसेट्स जो हैं, जो नेट वेल्थ है, उस पर टैक्स इम्पोज करते हैं। तो सुपर टैक्स जो है वो तो एक ऐसा टैक्स है जो कि उस कारपोरेशन या अदारे पर नाफज होगा और नतीजतन उसके जो असरात हैं वो अवाम पर मुंतकिल हो जाएंगे। लिहाजा इसका हल जो है वो वेल्थ टैक्स की सूरत में मौजूद है। वेल्थ टैक्स पाकिस्तान में नया नहीं है। इससे पहले ये 1963 यानी कि 1963 में जब पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सरमायाकारी यानी कि जो 60s का डेकेड है, 1960 का अशरा है, उसको पाकिस्तान में इंडस्ट्रियलाइजेशन का अशरा कहा जाता है। तो उस वक्त की गवर्नमेंट जो कि सदर अयूब खान की गवर्नमेंट थी, उसने पाकिस्तान में वेल्थ टैक्स एक्ट जो है उसका नफाज किया था। यानी कि उस वक्त की जो कौमी असम्बली थी उसने द वेल्थ टैक्स एक्ट 1963 जो है उसका नफाज किया और वो 1 जुलाई 1963 से काबिल अमल था। ये बड़ा एक सिंपल सा टैक्स था कि उस वक़्त जो भी किसी की नेट वेल्थ यानी कि 5 लाख से ज़्यादा थी उस पर बहुत थोड़ा सा टैक्स यानी कि 0.5%, और फिर अगले जो 5 लाख हैं उन पर 1%, और फिर अगले जो 5 लाख हैं उन पर 1.5%, और फिर जो अगले 5 लाख हैं उन पर 2%, और फिर उसके बाद जितनी भी ज़्यादा वेल्थ मौजूद होती थी उस पर 2.5% यानी कि 2.5% के हिसाब से वेल्थ टैक्स लगाया गया। तो मेरे ख्याल में ये कोई बहुत बड़ी रकम नहीं थी, लेकिन इसका इफ़ेक्ट ये था कि एक तो लोगों की जो इल्लीगल वेल्थ थी उसको कंट्रोल किया जा सकता था, यानी कि जो वेल्थ है उसका पूरे का पूरा एक रिकॉर्ड रखा जा सकता था कि इस शख्स ने अपनी टोटल वेल्थ जो है वो कितनी डिक्लेयर की है और इसके सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है। तो अभी आपके ये भी इल्म में है कि हुकूमत ने जो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस है 1999 का, उसमें बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ की हैं। तो अब हमारे मुल्क में ये है कि एहतसाब का अमल प्रैक्टिकली ख़त्म हो गया है। तो इसका मतलब ये है कि वो जो नाजायज़ ज़राए की दौलत जिसके लिए फैटफ जो है उसकी हमने बहुत ज़्यादा कंडीशंस मानी हैं। देखें फैटफ किस चीज़ को डील करता है, वो डील करता है मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग जो है उसमें बेसिकली वो दौलत आती है जो नाजायज़ ज़राए से लोग हासिल करते हैं और फिर नाजायज़ ज़राए से उसको आगे मुंतकिल करते हैं। तो इस तरह ये जो सुपर टैक्स है ये किसी चीज़ का हल नहीं है। अगर हमारी मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो वाकई सीरियस है और वो ये चाहती है कि मुल्क में जो अमीरों और गरीबों के दरमियान फ़र्क जो है उसको कम किया जा सके, तो उसके लिए जो उमरा के पास नेट वेल्थ है, बल्कि उसमें मैं समझता हूँ कि मिडिल क्लास से लेकर जिस शख्स की भी इनकम जो है वो 20 लाख या फिर गवर्नमेंट इसमें 50 लाख की लिमिट मुकर्रर कर सकती है कि 50 लाख की जिस शख्स के पास वेल्थ है वो वेल्थ टैक्स दे। उसका रेट जैसे कि 1963 में था, यानी कि वो एक बहुत नॉमिनल अमाउंट थी, यानी कि 0.5% ऑफ टोटल वेल्थ जो है, या फिर उसकी स्लैब्स जो हैं वो आगे बढ़ती जाती थी। इससे मुल्क में करप्शन कंट्रोल करने का मौका भी मिलेगा
اور ہر شخص کی جو ویلتھ ہے اور ایسٹس ہیں وہ سارے کے سارے ڈاکومنٹ بھی ہو جائیں گے، اور کل کو اگر کسی شخص کے پاس اچانک دولت آ جائے گی تو وہ بھی حکومت اور ٹیکس اتھارٹیز کے نالج میں ہوگی۔ اگر اس میں منی لانڈرنگ یا کسی دوسرے ذرائع سے رقم حاصل ہوگی تو اس کا بھی پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح ہمارے ملک کی جو اقتصادی ٹیم ہے وہ میرے خیال میں وزیر اعظم کو صحیح ایڈوائس نہیں کر رہی۔ ویلتھ ٹیکس جو ہے جی یہ 2003 میں اس کو ختم کر دیا گیا تھا ایک فائنانس ایکٹ میں امینڈمنٹ کر کے، تو میرے خیال میں اس میں کوئی بری بات نہیں ہے اگر ویلتھ ٹیکس جو ہے اس کو دوبارہ سے ریوائیو کر دیا جائے، وہی اس کا حل ہے۔ اور گورنمنٹ کا جو ٹارگٹ سپر ٹیکس سے ہے، میرے خیال میں اس سے کئی گنا زیادہ، یعنی کہ اس سے گورنمنٹ کو بلینز آف روپیز جو ہے وہ اضافی ٹیکس جو ہے وہ مل سکے گا۔ میرے خیال میں آج اگر گورنمنٹ 1 کروڑ کی لمٹ بھی رکھ دیتی ہے تو صرف ویلتھ ٹیکس پیئر کا جو نیٹ ہے اس میں لاکھوں کے حساب سے لوگ آئیں گے، اور اس طرح گورنمنٹ جو ہے بہت بڑا ٹیکس جو ہے وہ جنریٹ کر سکے گی۔ اگر گورنمنٹ اپنے اخراجات کو کم کرے، اپنے گورنمنٹ کے سائز کو کم کرے، اپنی بیوروکریسی اور اپنے حکومتی وزیر و مشیر جو ہیں ان کے اخراجات کو کم کرے، تو اس ٹیکس اور پلس جو باقی ٹیکس ہے ان سے حاصل ہونے والا جو ریونیو ہے، آمدنی جو ہے، اس سے گورنمنٹ اس قابل ہو سکے گی کہ اگلے 2-3 سال میں IMF جو ہے اس سے بھی وہ نکل سکے۔ تو اس طرح پاکستان کے موجودہ معاشی حالات اور خاص طور پر امیر اور غریب میں جو فرق ہو چکا ہے، اور خاص طور پر جو لوگ جائز اور ناجائز ہر طریقے سے دولت اکٹھا کر رہے ہیں، اس کا ایک ہی حل موجود ہے اور وہ ہے ویلتھ ٹیکس کی صورت میں۔ اور میرا موجودہ حکومت کو یہی مشورہ ہے کہ وہ سپر ٹیکس کے بجائے ویلتھ ٹیکس لگائیں۔ ایک تو اس کا جو نیٹ ہے وہ بہت وسیع ہوگا ایز کمپیئر ٹو دس سپر ٹیکس، اور سپر ٹیکس جو ہے چونکہ وہ ایک کارپوریٹ ٹیکس ہے وہ الٹیمیٹلی عوام پر منتقل ہوگا، جبکہ یہ جو ویلتھ ٹیکس ہے یہ لوگوں کی نیٹ ویلتھ جو کہ سارے اخراجات نکال کے بنتی ہے، وہ نیٹ ویلتھ اس کی جائیداد کی صورت میں ہو سکتی ہے، گاڑیوں کی صورت میں ہو سکتی ہے، کارخانوں کی صورت میں ہو سکتی ہے، زمینوں کی صورت میں ہو سکتی ہے، یا کسی بھی صورت میں، تو اس پر ٹیکس لگائیں، اور اس سے گورنمنٹ کو اربوں روپے کے ٹیکس کے وسائل حاصل ہوں گے۔ دیکھیں جی، ہم تو اپنے، چونکہ میں خود بھی ٹیکس کے معاملات جو ہیں ان کو ڈیل کرتا ہوں، تو اگر گورنمنٹ جو ہے وہ عقل کے ناخن لے تو گورنمنٹ بہت بڑا ریونیو جو ہے وہ ویلتھ ٹیکس سے جنریٹ کر سکتی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اب چونکہ یہ ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا ایشو ہے، ابھی تو بجٹ فائنل نہیں ہوا، لیکن اس وقت IMF کی کنڈیشنلٹی کی وجہ سے جو حالات ہیں، آپ اپنے ملک کے بجٹ کو فائنل مت سمجھیں، اس کے بعد سپلیمنٹری بجٹ بھی آتے رہیں گے۔ تو اس طرح میں بھی آپ کے سامنے جو ہمارے ملک میں ابھی جو مختلف قسم کی ٹیکس پرپوزلز ہیں جو کہ 1 جولائی سے فائنل ہو جائیں گی، ان پر آپ کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہوں گا، تاکہ عوام جو ہے اس کو ٹیکس سے خوف زدہ ہونے سے بچایا جا سکے، اور اسے یہ بتایا جا سکے کہ کس طریقے سے وہ ایک اچھے ٹیکس کے مشیر سے مشورہ کر کے مناسب طریقے سے اپنے ٹیکس ریٹرنز کو فائل کر سکتے ہیں، اور قانون نے جو ان کو ٹیکس میں بچت کا حق دیا ہے وہ بچت کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔